Hey, today we will discuss entropy. Entropy जो है इसकी सिंपल डिफिनीशन है कि द मेजर ऑफ डिसऑर्डर ऑफ ए सिस्टम इज कॉल्ड एंट्रोपी। डिसऑर्डरनेस को, बेतरतीबी को कहते हैं। मैं आपको एक आसान एग्जांपल देता हूँ कि अगर आपके पास एक कंटेनर है या एक बर्तन है, उसमें एक साइड पर आप इस तरह कर ले कि 10 रेड बाल जो है वो तरतीब में लाएं, और दूसरे साइड पर आप ग्रीन बाल जो है वो तरतीब में कर ले। ठीक है, बॉक्स है, उसमें आप इस तरह कर ले, एक साइड पर रेड बाल तरतीब में रख ले, दूसरे साइड पर ग्रीन बाल, और फिर उस बॉक्स को शेक कर ले। पहले ये बॉल जो थे वो ऑर्डर में थे, अब जब आपने शेक कर लिया तो ये बॉल एक दूसरे के साथ मिक्स हो गए और बेतरतीब हो गए, डिसऑर्डर में चले गए। ये सिस्टम पहले ऑर्डर में था, जब आपने शेक किया तो ये डिसऑर्डर हो गए। इस डिसऑर्डरनेस को, जिसमें ये बेतरतीबी आ जाए, इसको हम एंट्रोपी कहते हैं। ये इस सिस्टम का एंट्रोपी है। तो इस वजह से हमने लिखा है कि एंट्रोपी इज़ द मेजर ऑफ डिसऑर्डर ऑफ ए सिस्टम इज़ कॉल्ड एंट्रोपी। मैथमेटिकली एंट्रोपी जो है वो दो चीज़ों पर डिपेंड करते हैं कि अगर एक सिस्टम है, रिवर्सिबल सिस्टम है, और वो हीट को क्या कर ले, ऑब्जॉर्व कर ले, एट एब्सोल्यूट टेम्परेचर जो है या एट रूम टेम्परेचर जो है, इस टेम्परेचर टी और हीट उसने ऑब्ज़र्व किया, तो इस सिस्टम की इंट्रोपी जो है वो इंक्रीज़ होगी, या डिसऑर्डर उस सिस्टम की क्या होगी, इंक्रीज़ होगी, या वो सिस्टम डिसऑर्डर में आ जाएगा। इस वजह से एंट्रोपी की डेफिनीशन है कि हीट ऑब्जॉर्व डिवाइड बाय टेम्परेचर। तो इसकी ऐसा यूनिट जो है एंट्रोपी की वो जूल पर केल्विन है। ठीक है, तो जितने भी सिस्टम है, अगर वो हीट को ऑब्जॉर्व कर ले तो उसकी डिसऑर्डरनेस इंक्रीज़ होगी, अगर वो हीट को रिमूव कर ले तो उसकी डिसऑर्डरनेस या डिसऑर्डर जो है वो डिक्रीज होगी। इसके बाद हम प्रिंसिपल ऑफ एंट्रोपी पढ़ेंगे कि प्रिंसिपल ऑफ इंक्रीज ऑफ एंट्रोपी क्या चीज़ है। Any process taking place within thermally isolated system, the entropy of the system either increase और रिमेन कांस्टेंट, लेकिन कभी भी कम नहीं होगी। ठीक है, या तो पहले जितनी एंट्रोपी थी, डिसऑर्डर थी पहले, उसी तरह हो जाएगी, या अगर ये थर्मली आइसोलेटेड सिस्टम है, या इसकी एंट्रोपी हमेशा जो है वो इंक्रीज होगी। ये लॉ है, इसको सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स भी कहते हैं कि एंट्रोपी ऑफ ए सिस्टम ऑलवेज कांस्टेंट या ऑलवेज एन इंक्रीजिंग। ठीक है, तो यूनिवर्स की एंट्रोपी दो चीज़ों की, एंट्रोपी ऑफ एनवायरनमेंट, एंट्रोपी ऑफ ए सिस्टम, दोनों प्लस कर ले, इससे एंट्रोपी ऑफ यूनिवर्स आती है। एस जो है इसकी सिंबल है एंट्रोपी की। तो चेंज इन एंट्रोपी ग्रेटर देन ज़ीरो या इक्वल। इक्वल का मतलब है या इसकी एंट्रोपी कांस्टेंट होगी, इसमें कोई डिसऑर्डरनेस नहीं आएगी, या आएगी लेकिन कभी भी कम नहीं होगी। तो इस प्रिंसिपल ऑफ इंक्रीज ऑफ एंट्रोपी को हम क्या कहते हैं, सेकंड ऑफन कॉल्ड सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। एंट्रोपी की कंसेप्ट जो है वो सबसे पहले जो था वो क्लास एंट्रोपी जो है इसकी कंसेप्ट क्लासियस ने 1856 में किया था, और उसने जो है ये सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स को मैथमेटिकली जो है क्वांटिटेटिवली डिस्कस किया। अब आते हैं, यहाँ पर एक टर्म यूज़ होता है डिग्रेडेशन ऑफ एनर्जी। ये डिग्रेडेशन ऑफ एनर्जी इसमें क्या है, ये कन्वर्जन ऑफ हीट एनर्जी फ्रॉम हाई ऑर्डर स्टेट टू ए लेस ऑर्डर स्टेट इज कॉल्ड डिग्रेडेशन ऑफ एनर्जी। मैं आपको इसकी आसान एग्जांपल देता हूँ। एक हमारी अर्थ है, एक सन है। सन जो है ये हाई जो है हीट एनर्जी सोर्स है, हाई ऑर्डर, और एक है लेस ऑर्डर स्टेट। ठीक है, तो हमारे ज़मीन जो है ये लेस ऑर्डर स्टेट है, वो हाई ऑर्डर स्टेट है, और अर्थ सन जो है वो लेस ऑर्डर स्टेट है। ठीक है, तो ये हीट एक बॉडी से जाती है हाई ऑर्डर स्टेट से लेस ऑर्डर स्टेट की तरफ। इस एनर्जी कन्वर्जन को, इस हीट एनर्जी कन्वर्जन को हार्ड बॉडी से जो कूल बॉडी की तरफ जाती है, इसको हम डिग्रेडेशन ऑफ एनर्जी कहते हैं कि द कन्वर्जन ऑफ हीट एनर्जी फ्रॉम हाई ऑर्डर स्टेट टू a less order state is called degradation of energy.
ہیٹ ڈیتھ آف یونیورس کس چیز کو کہتے ہیں؟ یہ ٹرم زیادہ تر یوز ہوتا ہے انٹروپی میں. انٹروپی آف ایوری نیچرل پروسیس انکریز. میں نے ابھی آپ کو کہا قدرتی جتنے بھی پروسیس ہے یہ irreversible پروسیس ہے. irreversible پروسیس جو واپس نہیں ہوتی اس کی انٹروپی کبھی بھی کم نہیں ہوگی، ہمیشہ ان انکریزنگ آرڈر میں ہوگی. لیکن ریورسیبل پروسیس کی وہ ہمیشہ ایکول ہو سکتی ہے، کانسٹنٹ ہو سکتی ہے، لیکن کم نہیں ہو سکتی. یہ irreversible کی میں بات کر رہا ہوں. نیچرل پروسیس all irreversible پروسیس. سو اس وجہ سے لکھا ہے کہ انٹروپی آف ایوری نیچرل پروسیس انکریزز. انٹروپی کبھی بھی انکریز نہیں. ایز دا یونیورس ہیز کولڈ باڈی ایز ویل ایز ہاٹ باڈی. Heat transfer from hot body to cool body is natural. At a time will come that all the body will have the same temperature. No entropy will be available for doing work. ٹھیک ہے، ہمارے پاس اس دنیا میں سن ہارڈ باڈی ہے، ہماری ارتھ کولڈ باڈی ہے. سن باڈی کی ٹمپریچر زیادہ ہے، کولڈ باڈی کی ٹمپریچر کم ہے. ہیٹ ہمیشہ ہارڈ باڈی سے کولڈ باڈی کی طرف جاتی ہے. اس طرح اس دنیا میں اور بھی باڈیز ہیں، لیکن ہارڈ باڈی سے ہیٹ جاتی ہے، کولڈ باڈی کی طرف جاتی ہے. لیکن کولڈ باڈی سے ہیٹ تو واپس نہیں جاتی ہارڈ باڈی کی طرف. تو اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ ہیٹ جب یہ کولڈ باڈی ابزارب کرے گی تو اس کی ٹمپریچر رائز ہوگی. اگر سن کی ٹمپریچر 10⁻7 کیلون ہے، ارتھ کی ٹمپریچر ہے 1000 کیلون، پھر یہ ٹمپریچر زیادہ ہو گیا، ایک ایسی سٹیج آ جائے گی کہ دونوں باڈی کی ٹمپریچر سیم ہو جائے گی. لیکن یہ ٹائم لے گی، ٹائم کے ساتھ اس میں یہ چینج. تو ایک ایسی سٹیج آ جائے گی کہ ارتھ کی ٹمپریچر جو ہے وہ سن کے ٹمپریچر کے برابر ہو جائے گی، یہ تھرمل ایکویلیبریم میں آ جائیں گے. اس سٹیج پر پھر ہمارے پاس جو ہے ارتھ کیا ہوگی، اس کی ٹمپریچر سیم ہو جائے گی، ارتھ اور سن کی اس کی ڈینسٹی سیم ہو جائے گی. اور اس دوران کوئی بھی کیمیکل، بائیولوجیکل، فزیکل ریاکشن پاسبل نہیں ہوگی، کیونکہ اس کے لیے کوئی انرجی نہیں ہے کہ وہ اس کو جو ہے وہ سٹارٹ کر لے. تو اس پوائنٹ پر ہم کہتے ہیں کہ یہ ارتھ کی یا اس یونیورس کی ڈیتھ ہوگی، جب ہر ایک باڈی کی ٹمپریچر کیا ہو جائے، سیم ہو جائے. اور اس وجہ سے اس نے لکھا ہے کہ a time will come that all body will have the same temperature, same density, no entropy will be available for work. کیونکہ ہر باڈی کی ٹمپریچر سیم ہوگی، جب ہیٹ فلو نہیں کرے گی تو پھر یہ ریاکشن کیمیکل یا فزیکل یا بایولوجیکل کوئی ریاکشن پاسبل نہیں ہوگا. اینڈ دس از کالڈ ہیٹ ڈیتھ آف یونیورس. اور یہ یونیورس کی ہیٹ ڈیتھ ہوگی، قیامت ہوگی، دنیا ختم ہو جائے گی. انٹراپی کو ایز اے ٹائم ایرو بھی ہم شو کرتے ہیں کہ انٹراپی ایک ٹائم ایرو ہے. کیوں؟ کیونکہ in any natural process the entropy of a system always increase with time, and the increase in entropy and the direction of time so often called a time arrow. سمجھ آ رہی ہے نا کہ ٹائم گزرنے کے ساتھ ساتھ، دیکھیں پہلے دور میں آپ دیکھیں 1 سینچری پہلے دیکھیں تو انٹراپی جو تھا، ڈس آرڈرنس، بے ترتیبی، یہ زلزلے نہیں تھے، یہ انوائرمنٹل ڈس آرڈرنس کم تھی. لیکن جو ہی یہ ٹائم گزر رہا ہے، ٹائم وقت کے ساتھ ساتھ انٹراپی جو ہے اس دنیا کا، اس ارتھ کا جو ہے وہ انکریزنگ آرڈر میں ہے. اس وجہ سے اس نے لکھا ہے کہ انٹراپی از اے ٹائم ایرو. ٹائم ٹو ٹائم جو ہے اس دنیا میں جو ہے ڈس آرڈر جو ہے وہ زیادہ ہو رہا ہے. اس وجہ سے اس نے لکھا ہے کہ انٹراپی از اے ٹائم ایرو. تو آج کے ٹاپک میں ہم نے ڈیٹیل سے جو ہے انٹراپی پڑھا، اور انٹراپی جو ہے یہ ایک امپورٹنٹ ٹرم ہے، اور یہ فار فرسٹ ایئر کلاس کے لیے میں نے ڈسکس کیا. تو آج کا ٹاپک ہمارا ختم ہوا. اللہ حافظ.